बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम जी इस्लामिक वज़ाइफ के प्यारे दोस्तों, हम उम्मीद करते हैं कि आप खैरियत से होंगे। हमारी दुआ है कि अल्लाह पाक आपको खैर व आफ़ियत से रखे। प्यारे दोस्तों, गुर्बत भी अल्लाह ताला की तरफ से होती है और अमीरी भी अल्लाह ही की जानब से होती है। लेकिन बहैसियत मुसलमान हमें चाहिए कि हम हर हाल में कुरान पाक और प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तालीमात से रहनुमाई हासिल करें, क्योंकि हर मुसलमान के लिए हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़िंदगी मशले राह है। याद रहे कि जहाँ पर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मुसलमानों को ज़िंदगी गुजारने के तौर तरीक़ों के बारे में तालीमात दी हैं, वहीं पर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़िंदगी से हमें बहुत सी ऐसी रवायात भी मिलती हैं जिनमें मुख्तलिफ़ अशिया के फ़वाइद बयान हुए हैं। दोस्तों, आज की वीडियो में हम आपको एक ऐसी ही चीज़ के बारे में बताने जा रहे हैं कि जिस चीज़ के बारे में प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ये फरमाया कि जिस घर में मौजूद होगी वो घर कभी गरीब नहीं हो सकता। इसलिए हर इंसान को चाहिए कि वो अपने घर के अंदर इस चीज़ को रखे और इस चीज़ को अपने घर से कभी ख़त्म ना होने दे। दोस्तों, ये ख़ास चीज़ क्या है और इसके बारे में नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के क्या इरशादात हैं, इस बारे में मुकम्मल तफसील जानने के लिए आपसे इल्तमास है कि वीडियो को आखिर तक ज़रूर देखिएगा। और अगर आप हमारे चैनल जी इस्लामिक वज़ाइफ की वीडियो पहली बार देख रहे हैं और अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया, तो हमारी आपसे गुजारिश है कि आप हमारे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लें और साथ ही लगे बेल के बटन को भी प्रेस कर लें, ताकि आपके पास फ्यूचर में हमारी अपलोड होने वाली मज़ीद इस्लामी और मालूमाती वीडियोस का नोटिफिकेशन बर वक्त मिलता रहे। प्यारे दोस्तों, याद रहे कि अल्लाह ताला ने इंसान की दुनियावी ज़िंदगी को असबाब के साथ जोड़ा है और दुनियावी असबाब और ज़रूरियात में एक बुनियादी ज़रूरत मालो दौलत है। अगर इंसान के पास मुनासिब मिकदार में मालो दौलत मौजूद हो तो इंसान की ज़िंदगी बाखूबी गुजरती है। इंसान अपनी ज़रूरियात को अहसन तरीके से पूरा करता है और उसके बरअक्स अगर इंसान को माली तंगी का सामना हो तो इंसान अपनी हर ज़रूरत के लिए मोहताज होता है और उसको सख्त परेशानी का सामना होता है। याद रहे कि जो लोग गुर्बत व अफलास में घिरे हुए हैं, उनको इसका बाखूबी अंदाज़ा होता है कि माली तंगदस्ती किस कदर परेशानी का बायस बनती है। याद रहे कि इंसान पर बाज़ औक़ात ऐसे भी हालात आ जाते हैं कि उनके पास खाने पीने के लिए कुछ भी बाकी नहीं रहता, और ख़ास तौर पर मौजूदा हालात में तो ऐसे कई वाक़यात सुनने को मिल रहे हैं कि मुआशी तंगी और भूख की वजह से लोग हराम मौत मार रहे हैं। कभी सुनने को मिलता है कि 7 बच्चों समेत माँ बाप ने दरिया में छलांग लगा दी। तो दोस्तों, इन हालात में हर इंसान को चाहिए कि वो अल्लाह ताला से रुजू करे और प्यारे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तालीमात से अपने मसाइल को हल करे और अपने मसाइल का हल तलाश करे। दोस्तों, अगर प्यारे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़िंदगी को देखा जाए तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़िंदगी फ़ुक़र फ़ाक़ा और गुर्बत व अफलास के अंदर ही गुजरी है। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कभी दुनिया को पसंद नहीं फरमाया। अगर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम चाहते तो पहाड़ आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के लिए सोना बना दिए जाते, लेकिन आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इसे पसंद नहीं फरमाया। इसलिए गुर्बत व अफलास के हालात में परेशान होने की बजाय हमें अपने आका की ज़िंदगी को देखना चाहिए और सब्र व शुक्र से काम लेना चाहिए। गुर्बत को दूर करने के लिए आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़िंदगी से सबक हासिल करना चाहिए। आइए अब आपको बताते हैं कि हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने किस चीज़ को बेहतरीन सालन करार दिया और किस चीज़ के बारे में आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि जिस घर में होगी वो घर कभी गरीब ना होगा। इस बारे में आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ये रवायात मुलाहिज़ा फरमा लीजिए। हज़रत जाबिर रज़ियल्लाहु तआला अन्हु बिन अब्दुल्लाह रिवायत फरमाते हैं, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने एक मरतबा अपने घर वालों से सालन का पूछा। उन्होंने कहा कि हमारे पास सिरके के अलावा कुछ नहीं। उन्होंने उसे तलब किया और फरमाया कि सिरका बेहतरीन सालन है। इसी तरह हज़रत उम्मे हानी रज़ियल्लाहु तआला अन्हा रवायत फरमाती हैं कि हमारे पास नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तशरीफ़ लाए और पूछा कि क्या तुम्हारे पास खाने के लिए कुछ है? मैंने कहा नहीं, अलबत्ता बासी रोटी और सिरका है। फरमाया कि इसे ले आओ।
وہ گھر کبھی غریب نہیں ہوگا جس میں سرکہ موجود ہو۔ حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتی ہیں، حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، سرکہ بہترین سالن ہے۔ حضرت ام ہانی رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتی ہیں کہ میں حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے گھر میں موجود تھی۔ انہوں نے فرمایا، کیا تمہارے پاس کھانے کو کچھ ہے؟ انہوں نے کہا، ہمارے پاس روٹی، کھجور اور سرکہ ہے۔ حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، بہترین سالن سرکہ ہے۔ اے اللہ، تو سرکے میں برکت ڈال کہ یہ مجھ سے پہلے نبیوں کا سالن تھا، اور وہ گھر کبھی غریب نہ ہوگا جس میں سرکہ موجود ہوگا۔ آج کل جو سرکہ دستیاب ہے، ان احادیث میں اس کی بات نہیں ہو رہی، کیونکہ یہ خالص نہیں ہے بلکہ یہ سینتھیٹک ہے۔ اس لیے کوشش کی جائے کہ گھر میں خالص سرکہ تیار کر کے رکھا جائے، یا پھر کہیں سے خالص سرکہ حاصل کرنے کی کوشش کی جائے، اس کو گھر میں استعمال بھی کیا جائے اور گھر میں برکت کے لیے رکھا بھی جائے، کیونکہ آپ نے خود ہی روایات میں یہ بات سن لی کہ اس کو پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی دعا ہے، اور پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی ایک نہیں بلکہ کئی روایات میں واضح فرما دیا کہ جس گھر میں سرکہ موجود ہوگا وہ گھر کبھی غربت کا شکار نہیں ہوگا۔ یہاں آپ کو بتاتے چلے کہ زمانہ قدیم سے بے پناہ فوائد کے باعث سرکے کا گھریلو استعمال کیا جا رہا ہے، لیکن دور جدید میں بیشتر لوگ زبردست طبی فوائد کے حامل اس شے سے بے خبر ہوتے جا رہے ہیں۔ اب سرکے کا استعمال محض کھانوں کو لذیذ بنانے کی حد تک رہ گیا ہے۔ یاد رہے کہ اصل سرکہ وہ ہوتا ہے جو سبزیوں اور پھلوں سے بنایا جائے، اور صحت کے فوائد بھی اصل سرکے سے ہی حاصل ہو سکتے ہیں، اور احادیث میں بھی اصل سرکے کا ہی ذکر ہے، نہ کہ بازاری سرکے کا۔ یاد رہے کہ طب اسلامی میں بھی سرکے کا استعمال ثابت شدہ ہے، تاہم سیب اور انگور کا سرکہ افضل شمار کیے جاتے ہیں۔ سیب یا انگور کے سرکے میں گندم یا جو کی روٹی بھگو کر کھانے سے غیر معمولی راحت اور توانائی ملتی ہے، اور اسی کا ذکر احادیث میں ملتا ہے۔ یہاں آپ کو سیب کے سرکے کے کچھ فوائد بتاتے ہیں، جنہیں سن کر آپ یقیناً سیب کے سرکے کو اپنی روزمرہ غذا کا حصہ بنانے پر غور کریں گے۔ ماہرین کے مطابق اگر گلے میں تکلیف ہو رہی ہو تو سیب کے سرکے سے اس انفیکشن کی روک تھام میں مدد مل سکتی ہے۔ سرکے میں موجود تیزابی خصوصیات کے سامنے بیشتر جراثیم ٹک نہیں پاتے۔ چوتھائی کپ سیب کے سرکے میں چوتھائی کپ گرم پانی ملائیں اور ہر گھنٹے بعد غرارے کریں۔ دوستوں، آپ یہ سن کر حیران ہوں گے کہ چوہوں پر کی گئی ایک طبی تحقیق میں یہ بات سامنے آئی ہے کہ سرکے میں پائے جانے والے ایسٹک ایسڈ کی بدولت ان کے خراب کولیسٹرول کی سطح میں کمی آئی۔ اسی طرح ایک جاپانی تحقیق کے مطابق روزانہ کچھ مقدار میں سیب کا سرکہ استعمال کرنے سے لوگوں میں کولیسٹرول کی سطح معمول پر رہتی ہے۔ اس لیے سیب کا سرکہ جسمانی وزن میں کمی کے لیے بھی فائدہ مند ہے۔ اس کی وجہ یہ ہے کہ اس میں موجود ایسٹک ایسڈ خوراک کی خواہش کم کر کے میٹابولزم کو تیز کرتا ہے۔ طبی ماہرین کے خیال میں سرکہ جسم کے نظام ہضم کو بھی تیز کرتا ہے، جس کے نتیجے میں دوران خون میں بہت کم کیلوریز باقی رہتی ہیں۔ اسی طرح خارش کی شکار جلد کے لیے بھی سیب کا سرکہ فائدہ مند ثابت ہو سکتا ہے۔ سرکے کے چند قطرے روئی پر ٹپکائیں اور اسے متاثرہ حصے پر لگا دیں۔ اس میں موجود اجزاء خارش زدہ جلد کو سکون پہنچانے میں مددگار ثابت ہوں گے۔ اگر آپ کو سینے میں جلن یا معدے میں تیزابیت کی شکایت ہے تو 2 چائے کے چمچ سیب کے سرکے کو 1 گلاس پانی میں ملائیں، کھانے کے دوران ہی پی لیں۔ سیب کا سرکہ معدے کی تیزابیت کو کم کرتا ہے، جبکہ غذائی نالی کو معدے میں تیزابیت بڑھنے کے اثرات سے بھی بچاتا ہے۔ سیب کے سرکے کو پانی میں ملا کر استعمال کرنا بدہضمی، قبض یا ہیضہ وغیرہ سے بچانے میں مدد دیتا ہے۔ ہمیشہ کی طرح اللہ سے یہ دعا ہے کہ اللہ ہمیں دین کی سمجھ نصیب فرمائے اور اس کے مطابق زندگی بسر کرنے کی توفیق عطا فرمائے، آمین۔ پیارے دوستوں، ہم یہ امید کرتے ہیں کہ آپ کو ہماری آج کی یہ ویڈیو ضرور پسند آئی ہوگی۔ اگر آپ کو ہماری آج کی یہ ویڈیو پسند آئی ہے تو آپ سے گزارش کرتے ہیں کہ آپ ہمارے چینل دی اسلامک وظائف کو ضرور سبسکرائب کر لیں اور ساتھ ہی لگے بیل کے بٹن کو بھی پریس کر لیں، تاکہ آپ کے پاس ہماری آنے والی مزید معلوماتی ویڈیوز کا نوٹیفیکیشن بر وقت ملتا رہے۔ سبسکرائب کے ساتھ ساتھ ہماری ویڈیوز کو لائک بھی کریں اور اپنی قیمتی رائے کا اظہار کمنٹس میں ضرور کریں۔ کمنٹس میں آپ اپنے سوالات بھی ہم تک پہنچا سکتے ہیں۔
अल्लाह ताला आपको अपने हिफ्ज़ व ईमान में रखे। आमीन।